बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो हालिक अर्ज़ो समा है, मालिक शर्को गर्ब। दरूद सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, इलेक्शन 8 फरवरी 2024 मुकम्मल हो चुके हैं। नताइज तकरीबन सारे मुल्क के कौमी असम्बली और चारों सूबों के तकरीबन 80 से 90% अब तक सामने आ चुके हैं। ज़िला गुजरात की 4 कौमी और 8 सूबाई नशिस्तों पर कड़ा मुकाबला था। इनमें से भी तमाम हलकों के नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं कामयाब उम्मीदवारान के। एक हलका है जनाब NA 62 और PP 28, जहां चौधरी अब्दुल मालिक कोटला के बेटे एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल थे। बड़ा ही दिलचस्प मुकाबला था। और नाज़रीन, अब इस हलका NA 62 और PP 28 का रिज़ल्ट क्यों रोक लिया गया? बड़ी अफवाहें हैं, चहमगोइयाँ हैं। सारे ही उम्मीदवार अपनी जीत के दावे करते नज़र आते हैं और बहुत से दोस्तों के, मेरे अहबाब के पैगाम मिले कि आप अभी तक इस बारे में NA 62 और PP 28 के रिज़ल्ट के बारे में कोई पोस्ट नहीं कर रहे, कोई आपकी अभी तक वीडियो सामने नहीं आए। तो मुझे भी आपकी तरह इंतज़ार था कि जब तक ये ऊँट किसी करवट ना बैठ ले, मैं आपसे क्या बात करूं। और आपको पता है कि मैं कोशिश करता हूं कि मुस्तनद तरीन ख़बर जो है वो आप तक पहुंचाई जाए। तो जब तक कभी कोई चीज़ फ़ाइनल नहीं हो रही थी, मैं आपसे क्या बात करता। और याद रहे कि चौधरी मोहम्मद इलियास जो कि PTI के नामज़द उम्मीदवार थे NA 62 से, और चौधरी शाहिद रज़ा जो कि PP 28 से नामज़द उम्मीदवार थे, इन्होंने अपने रिज़ल्ट के हसूल के लिए RO के दफ्तर के बाहर मुसलसल कई घंटे धरना दिए रखा। और नाज़रीन, अब आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि असल माजरा है क्या। अभी तक NA 62 PP 28 का नोटिफिकेशन किसी भी उम्मीदवार की कामयाबी का जारी क्यों नहीं किया जा सका, हक़ाइक़ क्या हैं, हो क्या रहा है और आइंदा होने क्या जा रहा है। तो जनाब, ज़िला गुजरात की बात करें तो यहाँ हैरान कुन तौर पर काफ लीग को 7 सूबाई नशिस्तें मिल गई। 7 सूबाई नशिस्तों पर काफ लीग के उम्मीदवारों की जीत का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। इसी तरह चौधरी हुसैन इलाई, चौधरी सालिक हुसैन का NA 63 और 64 से उनकी फतह का नोटिफिकेशन भी जारी हो गया। लाला मूसा से NA 65 से चौधरी नसीर अब्बास सिद्ध नून लीग के अभी तक वाहिद सीट है नून लीग की ज़िला गुजरात में, उनका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। अब सवाल ये था कि NA 62 में क्या हो रहा है। नाज़रीन, अगर हम बात करें पोलिंग से आने वाले नताइज की, जो 8 फरवरी की रात के 1:30-2 बजे तक मुख्तलिफ देहात से व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर होते रहे, उनके मुताबिक मुकाबला असल जो था NA 62 में वो चौधरी इलियास और चौधरी आबिद रज़ा के बीच था और बड़ा कांटेदार मुकाबला चल रहा था और हैरान कुन नताइज आ रहे थे। चौधरी मूसा इलाही जो कि काफ लीग के उम्मीदवार थे, वो बहुत पीछे थे। वो नताइज जो मौसूल हो रहे थे बराह रास्त देहात से और तमाम पोलिंग स्टेशन से। इसी तरह नाज़रीन, बात करें PP 28 की, तो यहाँ तीनों भाई सगे आपस में एक दूसरे के मुकाबले पर थे। चौधरी नईम रज़ा काफ लीग, चौधरी शाहिद रज़ा PTI और चौधरी शबीर अहमद नून लीग के। यहाँ भी जो ट्रेंड सामने आए, पोलिंग स्टेशन के नताइज सामने आना शुरू हुए, तो पता ये चला कि कड़ा मुकाबला जो है वो चौधरी शाहिद रज़ा और चौधरी शबीर अहमद के बीच है। चौधरी नईम रज़ा यहाँ पीछे थे मूसा इलाही की तरफ। अब नाज़रीन, खबरें कुछ इस तरह की आने लगी कि रोक लिया गया है रिज़ल्ट, फिर किसी ने दावा किया जी कि फ़लाँ जीत गया, फ़लाँ जीत गया। अब खबर यह है जनाब मुस्तरद तरीन कि ताहाल NA 62 और PP 28 का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया और उसकी तकनीकी वजह बताई गई है, कानूनी वजह बताई गई है। वजह यह है कि NA 62 और PP 28 के 8 पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जहां 8 फरवरी के रोज़ सिरे से पोलिंग हुई नहीं, वहां पे वोट कास्ट ही नहीं हुआ। उसकी वजूहात क्या थी? जिस तरह बाकी अक्सर मकामात पर पता चला, अमला ही गायब है, वोटर्स मौजूद हैं। अमला आया भी तो 2:30-3 बजे के बाद पोलिंग शुरू की गई। तो जनाब NA 62 PP 28 के 8 पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जिनमें 8 फरवरी को एक वोट भी कास्ट नहीं हुआ। अब जनाब रूल की बात बताने लगा हूँ, कानून की बात बताने लगा हूँ, ज़ाब्ते की बात बताने लगा हूँ कि होता क्या है अगर किसी हल्का इंतखाब में कुछ पोलिंग स्टेशन के ऊपर किसी भी वजह से अगर पोलिंग नहीं होती तो कवायद क्या कहते हैं। नाज़रीन, मेरा राब्ता हुआ ज़िला गुजरात के मुमताज़ माहिर कानून चौधरी मसूद अख्तर एडवोकेट से, जो कि इंतखाबी कवानीन के ऊपर अथॉरिटी का दर्जा रखते हैं। मैंने उनको फ़ोन किया और उनसे पूछा
کہ جناب یہ جو NA-62 کے 8 پولنگ اسٹیشن پر پولنگ نہیں ہوئی، اس پر الیکشن کمیشن قواعد و ضوابط کیا کہتے ہیں؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ ایسی صورتحال میں قانون اور ضابطہ یہ کہتا ہے کہ اگر جو امیدوار ان 8 پولنگ اسٹیشن کو چھوڑ کر باقی جو نتائج کمپائل کیے گئے ہیں، جیتنے والا امیدوار یا جو جیت رہا ہوتا ہے اس کی فتح کا مارجن دیکھا جاتا ہے اور ان 8 پولنگ اسٹیشن کے کل رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد کو سامنے رکھا جاتا ہے. یعنی فرض کر لیں کہ اگر کوئی امیدوار NA-62 سے جیت رہا ہے، اس کی لیڈ 20-22 ہزار ہے. اب یہ 8 پولنگ اسٹیشن جن پر پولنگ نہیں ہوا، ان کے کل رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد کو جمع کیا جائے گا، اور اگر وہ بنتے ہیں 8,000 12,000 16,000 اور فتح کا مارجن 22,000 ہے تو پھر وہاں ری پولنگ کی قطعاً کوئی گنجائش نہیں رہتی. قانون یہی کہتا ہے کہ اگر جیتنے والے امیدوار کی فتح کا مارجن ان پولنگ اسٹیشن پر جہاں پولنگ نہیں ہوا وہ ملا کر زیادہ ہے تو وہاں قانون کہتا ہے کہ پولنگ نہیں ہوگی. لیکن ناظرین، اگر جیتنے والے امیدوار کی فتح کا مارجن باقی تمام پولنگ اسٹیشن پر اس کے حلقے میں 8,000 ہے یا 10,000 ہے، اور وہ 8 پولنگ اسٹیشن جن پر پولنگ نہیں ہوا پورا دن، ان کے رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد اس کی جیت کے مارجن سے زیادہ ہے، تو جناب پھر وہاں پہ قانون کہتا ہے ہر صورت پولنگ ہوگی، ان کی کاؤنٹنگ ہوگی، ان کے ووٹر اور ان کے ووٹ جو ہیں وہ شمار کر کے پھر حتمی نتیجہ جو ہے وہ جاری کیا جائے گا. تو جناب یہ ہے وہ تکنیکی وجہ، یہ ہے وہ قانونی رکاوٹ NA-62 PP-28 کا رزلٹ جاری کرنے میں. تو جناب آخری اطلاعات یہ ہیں کہ ریٹرننگ آفیسر حلقہ NA-62 اور PP-28 انہوں نے الیکشن کمیشن کو میل کر دی ہے کہ جناب یہ ہمارے حلقے کی پوزیشن ہے کہ 8 پولنگ اسٹیشن پر اس دن پولنگ نہیں ہوا تھا، تو آپ اس پر اپنی اوپینین دیں، آپ اپنا حکم صادر کریں کہ قانون، آئین اور الیکشن رولز کے مطابق یہاں کیا ہونا چاہیے، اس کی روشنی میں وہ فیصلہ جاری کریں گے. تو ناظرین، یہ ہے اصل صورتحال، یہ ہیں وہ تمام حقائق جو میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیے ہیں. دوبارہ دہرا رہا ہوں، ابھی تک حلقہ NA-62 PP-28 میں کسی بھی امیدوار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا. منتظر ہے RO ریٹرننگ آفیسر حلقہ NA-62 کہ الیکشن کمیشن ان کی میل کا جواب دے اور اس کی روشنی میں پھر وہ اگلا حکم جو ہے وہ صادر کریں گے کہ کیا رزلٹ جاری کرنا ہے اسی کے اوپر، یا پھر ان 8 پولنگ اسٹیشن کے اوپر دوبارہ تاریخ طے ہوگی کہ کس روز وہاں پہ پولنگ ہوگی. تو جناب یہ صورتحال ہے. اور آخری بات، فارم 45 اس الیکشن میں بڑا ہی چرچا ہے اس کا. تو جناب فارم 45 کی کہانی کچھ یوں ہے کہ NA-62 PP-28 کے فارم 45 کے مطابق PTI کے امیدوار آگے ہیں اور بڑا کانٹے دار مقابلہ ہے نون لیگ اور PTI کے امیدواروں کے بیچ. کاف لیگ اس مقابلے میں نہیں آتی، لیکن کل تک سوشل میڈیا کے اوپر بڑی ہی باز گشت تھی کہ چودھری موسیٰ الہی کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن کسی بھی وقت جاری ہو سکتا ہے. کیسے ہونا ہے؟ بالکل ویسے ہی جیسے چودھری نصیر عباس صدر کی کامیابی کا، سالک شافع اور حسین الہی کی کامیابی کا، مدد علی شاہ اور جناب چودھری اعجاز رنیا کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا. ناظرین، آخر میں اپنے سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو بتا دوں، میرا سوال تھا چودھری مسعود اختر سے، جو بڑے جہاں دیدہ وکیل ہیں، نامور قانون دان ہیں، دانشور ہیں، انتخابی قوانین پر اتھارٹی کا درجہ رکھتے ہیں. میرا سوال تھا، آپ نے اپنی زندگی میں بے شمار الیکشن ہوتے دیکھے، 2024 کے اس الیکشن کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو جناب چودھری مسعود اختر کا یہ کہنا تھا کہ 1970 کے بعد آج تک کوئی الیکشن منصفانہ، غیر جانبدارانہ، آزادانہ نہیں ہوا، لیکن 2024 کا یہ جو الیکشن ہے یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سیاہ ترین الیکشن ہے، جس میں ایک نیا انداز ستم ایجاد کیا گیا کہ گوارہ ہی نہیں کی گئی زحمت فارم 45 کو اکٹھے کر کے دیکھنے کی. فارم 47 کے اوپر کایا پلٹ دی گئی اور عوام کے مینڈیٹ کو، ووٹرز کے حق رائے دہی کو روند کر، پامال کر کے ایک نئی تاریخ رقم کر دی گئی. بہت شکریہ ناظرین. عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.